अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुकाबिल में हूँ लीना शिगरी। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है हारून रशीद साहब और साथ तशरीफ़ रखती हैं तस्नीम असलम साहिबा, फॉर्मर स्पोक्स पर्सन फॉरेन ऑफिस, स्पेशल सेक्रेटरी भी आप रह चुकी है मल्टीलैटरल अफेयर्स एंड फॉर्मर एम्बेसडर। अस्सलाम वालेकुम तस्नीम, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, आज भारत की यौम आज़ादी के दिन पाकिस्तान, मकबूजा कश्मीर और दुनिया भर के बेशतर ममालिक में आज यौम स्याह मनाया जा रहा है। भरपूर एहतजाजी मुजाहरे किए जा रहे हैं और एक ये साबित किया गया, ये एक पैगाम दिया गया भारत को कि उससे जो हालिया एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल मूव जो खेली है, जो हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कहते हैं कि उनका आखिरी कार्ड भारत ने अपने तरफ से खेला है और उसको नामंजूर करती कश्मीरी कम्युनिटी, पाकिस्तानी कम्युनिटी। और हालांकि साथ साथ आज हम ये भी देख रहे थे कि सिख कम्युनिटी, जो सिखों की एक बड़ी तादाद ने आज स्पेशली इंडियन हाई कमीशन यूके में जिस तरह से आज एक बड़ी तादाद में वो जमा हुए, पुरजोश मुजाहिरीन थे, भारत के खिलाफ नारेबाजी की गई और ये हो रहा था बरतानवी पार्लियामेंट से सिर्फ चंद कदम दूर। आज ये तमाम सूरत हाल रही। इसके हवाले से भी ज़रूरी हमारा एक अहम मौजू रहेगा। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल से तवज्जो हटाने के लिए भारत ने दूसरी जानिब लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिला इश्तियाल फायरिंग करके ये जो मुसलसल जो ये सीज़ फायर वायलेशंस की जा रही है भारत की जानिब से, उसमें आज हमने देखा कि हमारे 3 जवान शहीद हुए और फिर जब हमारी फोर्सेस की जानिब से जवाबी कार्रवाई की गई तो उसके नतीजे में 5 भारतीय एहलकार हलाक हुए। कश्मीर पर कल के रोज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कश्मीर पर सलामती काउंसिल का कल खुसूसी इजलास जो है वो होगा और इसको पाकिस्तान की जानिब से एक बड़ी सिफारती कामयाबी करार दिया जा रहा है। और हफ्ते के रोज़ भी जो वज़ीर आज़म की जानिब से कायम करदा खुसूसी कमेटी है उसका भी इजलास हफ्ते के रोज़ होगा, लेकिन कल का दिन बहुत इंपॉर्टेंट कंसिडर किया जा रहा है। हारून साहब, सबसे पहले तो एक जो कैंपेन देख रहे हैं सोशल मीडिया पे भी बड़ी ज़ोर पकड़ती हुई दिखाई दे रही है मलिहा लोधी साहिबा के ख़िलाफ़ जो हो रही है, वो ये मसला अचानक से कैसे क्यों खड़ा हो गया? पता नहीं, अल्लाह बेहतर जाने। मैं तो नहीं समझ सका कोई नाराज़ लोग हैं या कोई किसी तरह को कोई बाज़ों का जेलसी होती है, तंग नज़री होती है। कहा यह जा रहा है कि उनके साहबजादे ने शादी की है किसी इंडियन लड़की से। अब ये ज़रूरी नहीं होता कि माँ बाप से पूछ कर शादी करें और इसके पीछे कोई प्लान दरियाफ्त करना तो अजीब ही बात है। तो मलिहा लोधी ने 4 हुकूमतों में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की है। अगर उनके किरदार पर कोई एतराज़ होता तो उन्हें अब तक वापस बुला लिया जाना चाहिए था। अगर तो किसी के पास कोई ठोस दलील है तो वो बताए, यानी पाकिस्तान के मफाद से उन्होंने नाराफ़ किया है और काम पे से दिलचस्पी नहीं ली है, पाकिस्तान का मौक़िफ़ जोश व जज्बे से पेश नहीं किया तो दूसरी बात है। वरना इस तरह की कैंपेन उस वक्त चलाना जबकि वो अब सिक्योरिटी काउंसिल में गालिबन वही पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगी, तो ये कोई मुनासिब बात नहीं है। उनका मेहनती खातून है और बड़ी रियाजत से उन्होंने काम किया है। और अगर फ़र्ज़ कीजिए उनकी जगह किसी दूसरे आदमी को भेजना मकसूद हो तो ये फ़ैसला हुकूमत पर छोड़ देना चाहिए। क्या GHQ और क्या हुकूमत पाकिस्तान किसी ऐसी शख्सियत को गवारा करेगी वहाँ जिसकी वफादारी के बारे में शुबा हो? तो ये इस तरह की कैंपेन सोशल मीडिया पर चलाने की नहीं है। अगर कोई एतराज़ है संजीदगी के साथ पेश किया जाए। लेकिन ये अचानक से, तस्नीम वुड यू लाइक टू कमेंट, अचानक से ये एतराज़ कैसे उठ गया? और लाइक एक चीज़ बिल्कुल सही कह रहे हैं कि पहली बात तो ये है कि माँ बाप हमेशा बच्चों के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होते, स्पेशली अडल्ट बच्चों के लिए कि वो क्या करें। दूसरी बात है कि ये आज तो नहीं हुआ ना, वाई नाउ, टाइमिंग की बात है। ये शादी तो काफ़ी अर्सा पहले हुई है, बच्चे मेरा ख्याल है बच्चा भी है एक उनका। तो टाइमिंग पे मुझे बड़ी हैरत हो रही है कि इस वक्त ये कैंपेन क्यों स्टार्ट की गई है। वैसे भी बच्चों की अपनी पर्सनल लाइफ है और उसकी वजह से PR को, परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव को इस किस्म की कंट्रोवर्सी में इस वक्त ड्रैग करना समझ से बालातर है। और सही बात है कि ये तो गवर्नमेंट के ऊपर है, गवर्नमेंट का अगर ट्रस्ट है तो वो कंटिन्यू करेंगी क्योंकि अल्टीमेटली तो गवर्नमेंट ने जज करना है, फॉरेन ऑफिस ने जज करना है कि उनके काम से वो मुतमईन है, इतने अरसे से वो कंटिन्यू करें। इसका मतलब है कि कोई शिकायत नहीं, कोई शिकायत नहीं है। बिल्कुल ठीक है। हारून साहब, मुजाहरों की तरफ आते हैं। आज जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में मुजाहरे किए गए, यौम स्याह मनाया जा रहा है और स्पेशली अगर हम दुनिया भर के ममालिक की बात करें तो टोक्यो से लेकर, मलेशिया से लेकर, यूरोपीय ममालिक से लेकर आज UK में भी बहुत बड़ा मुजाहरा किया गया जिसमें सिखों की भी एक बड़ी तादाद मौजूद थी। देखिए, जहाँ तक कौम का ताल्लुक है तो वो तो बड़ी पुरज़म है, जो अंग्रेजी में कहते हैं चार्ज्ड है। लोग कुछ करना चाहते हैं, हत्ता कि लोग ये भी कहते हैं कि जंग भी हो जाए तो कोई परवाह नहीं है। खैर, जंग तो इस तरह नहीं होती बगैर सोचे समझे।
دشمن کے یہ منصوبے پہ تو نہیں چلا جاتا. یہ تو فیصلہ خود کرنا چاہیے کسی قوم کو کہ کب وہ کیا کرنا چاہتی ہے. اگر آپ دشمن کی ترجیحات کے مطابق چلیں گے تو اس کا مطلب ہے آپ جذباتی توازن کھو بیٹھے ہیں, اور حکمت عملی ہوش مندی کے ساتھ ترتیب دی جاتی ہے, جذبات کے ساتھ ترتیب نہیں جاتی. لیکن قوم میں جوش و بلبلہ ہے. یہ وہ مواقع ہوتے ہیں تاریخ میں جب قوموں کی تعمیر ممکن ہوتی ہے, جب ایک قوم بنتی ہے. قوم ہمیشہ کرائسس سے گزر کے قوم بنتی ہے. میر کمیٹی کا ذکر کیا, ان کی جو ویب سائٹ بھی آفیشیل, اس میں بھی ابھی تک ٹیم کا تعین یا ان کے حوالے سے نام جو ہیں وہ درج نہیں ہے سوائے فخر امام صاحب کے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس ٹیم کے ممبرز کون کون سے ہیں. بٹ تسلیم, کمنگ بیک ٹو دیٹ پوائنٹ کہ سفارتی سطح پر ہمیں مزید آگے کیا کرنے کی ضرورت ہے. ہم صحیح سمت کی طرف گامزن ہیں. آج جو مظاہرے ہوئے ہیں, ہم نے اپنا پروٹیسٹ جو ہے وہ رجسٹر کرانے میں ہم کامیاب ہوئے. بالکل, آپ اس کا امپیکٹ بھی دیکھ سکتے ہیں. لیبر پارٹی کے کاربن کی ٹویٹ آئی ہے, بڑا کلیئر میسج ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ یو ایس کیپٹل ہل میں پاکستان کاکس کے ممبر ہیں سوزی, انہوں نے ایک لیٹر لکھا ہے. لیکن جو ڈایاسپورا ہے ان کو ایک سینس آف ڈائریکشن دے دی گئی ہے, اور یہ آپ کے ہاتھ میں بہت پاورفل ویپن ہے, اس لیے کہ ووٹرز ہیں وہ وہاں پہ کنٹریبیوٹرز ہیں, اور کوئی بھی اپنی کانسٹیچوئنسی سے بے خبر نہیں ہو سکتا. لیبر پارٹی کیونکہ اس میں پاکستانیوں کی کافی بڑی ریپرزنٹیشن ہے, آپ کو لیبر پارٹی کی پالیسی میں اس کا ریفلیکشن نظر آیا ہے. اسی طرح جب پرائم منسٹر یو ایس گئے تھے, انہوں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ سے میٹنگ سے ایک دن پہلے اتنا بڑا جلسہ کیا, اینڈ یو کوڈ سی دیٹ ہیڈ این امپیکٹ آن ہز انٹرلوکیوٹرز ان دا یو ایس, کہ انہوں نے نوٹ کیا کہ یہ ایک صرف ایک الیکشن نہیں بلکہ سپورٹ ہے. تو وہ اسی طرح کمیونٹی کو وہ ڈائریکشن کی ضرورت ہے. کشمیری ڈایاسپورا بہت بڑا ہے, اور پھر سکھوں کی آپ نے مینشن کیا تھا شاید, باہر جو سکھ کمیونٹی ہے موسٹلی وہ لوگ ہیں جو ریپریشن سے 80s میں بھاگ کے گئے تھے. کینیڈا میں بہت بڑی سکھ کمیونٹی ہے, یورپ میں بہت ہے, اور بہت متحرک ہیں. اور سیکنڈلی وہ جو فیشسٹ پالیسیز ہیں بی جے پی کی, آر ایس ایس کی, وہ ان سے اپریہنسو ہیں, اس لیے وہ آلریڈی ایجیٹیٹ کریں. ایک اور آج خبر ہے جو ناگالینڈ نے 15 اگست کو اپنی آزادی کا اعلان کر دیا ہے. اب ظاہر ہے کہ ابھی دنیا میں اس پہ اتنا ری ایکشن نہیں ہے, لیکن یہ بھی دیکھنا ہوگا, ہمیں بھی سوچنا ہوگا کہ ہم نے اس طرح کی جو انڈیا میں اب موومنٹس چل رہی ہیں, اور جتنی زیادہ بی جے پی کی یہ ایکسکلوژن کی پالیسی, ہندو سپریمیسی کی پالیسی بڑھے گی, اتنا زیادہ وہ لوگ جو فرنجز پر تھے, جو کہ بہت ہے, ساؤتھ انڈیا ہے, پنجاب ہے, کشمیر تو خیر انڈیا کا حصہ ہی نہیں ہے, وہ تو ایک ٹوٹلی ڈفرینٹ, یہ لوگ اسی طرح انڈین اسٹیٹ سے نارتھ انڈیا کے خلاف ایک طرح کی یہ بغاوت ہوگی. اس کو ہم نے کیسے اس سے ڈیل کرنا ہے, ہماری کیا پالیسی ہوگی, اس کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. پھر بات کی کہ پرائم منسٹر نے مظفر آباد میں تقریر کی, اس میں انڈیا کے لیے بھی میسیجز تھے اور دنیا کے لیے بھی میسیجز تھے. انہوں نے ایک طرح سے ری ایٹریٹ کیا جو انہوں نے الیکشن کے بعد اپنی انیشل تقریروں میں بات کی تھی, یا انڈین پرائم منسٹر سے جب بات چیت کی تھی, اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جنگ نہیں, اس خطے کو امن چاہیے تاکہ ہم اپنے لوگوں کی ویلفیئر پہ, ان کی پراسپیرٹی پہ فوکس کر سکیں. انہوں نے اسینشلی وہ ری ایٹریٹ کیا کہ میں پیسیفسٹ ہوں, میں جنگ نہیں چاہتا, لیکن ساتھ جو میسج بہت کلیئر تھا کہ کسی غلط فہمی میں نہیں رہنا. اینڈ وین پرائم منسٹر عمران خانز گورنمنٹ سیز دیٹ, اس کی کریڈیبلٹی ہے جو بالا کوٹ کے بعد اسٹیبلش ہوئی تھی. اور انٹرنیشنل کمیونٹی, دو چیزیں جو بہت ریزونیٹ کی ہیں, ایک یہ کہ ہم پہ اگر انڈیا نے کسی بھی قسم کا مس ایڈونچر کیا تو اس کو بہت سخت جواب ملے گا, اس سے زیادہ جس طرح کا وہ کرے گا. دوسرا جو انٹرنیشنل کمیونٹی کے لیے بڑا کلیئر میسیج تھا, اور جو میں نے دیکھا ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا نے بہت زیادہ جس کو کور کیا ہے, وہ مودی کا ہٹلر سے کمپیریزن اور سملیرٹیز وہ آپ کو بہت زیادہ نظر آتی ہیں. اور جو اپیزمنٹ کی پالیسی, اس وقت اپیزمنٹ کر کے ہٹلر کی
जो दुनिया ने मिलियंस को कत्ल करवाया, कि अभी भी अगर मोदी की भी जो मॉडर्न डे हिटलर है उसको भी अपीजमेंट अगर की गई तो फिर दुनिया को इसके भी कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे, और वो फिर सिर्फ साउथ एशिया तक नहीं रहेंगे, क्योंकि जब एक दफ़ा वॉर शुरू हो गई दो न्यूक्लियर वेपन स्टेट्स में जो वर नेक्स्ट टू ईच अदर, तो फिर वो कहाँ तक जाती है उसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता फिर, क्योंकि वॉर की अपनी डायनेमिक्स होती हैं, और उसका फिर सिर्फ साउथ एशिया नहीं पूरी दुनिया पे असर होगा। तो क्या दुनिया ये इंडिया के इस रिप्रेशन पे अभी भी अपीजमेंट करेगी या कोई डिसाइसिव पोजीशन लेगी इंडिया के खिलाफ? राइट हारून साहब, लेकिन पूरी दुनिया को अब क्योंकि ये वज़ीर आज़म इमरान खान साहब भी कह रहे हैं कि ये इंटरनेशनलाइज हो चुका है, उसको मज़ीद इंटरनेशनलाइज करने की ज़रूरत है और मज़ीद हम क्या उसमें रोल प्ले कर सकते हैं। बट नरेंद्र मोदी ने आज हमारे वज़ीर आज़म की किसी बात का, कोई पाकिस्तान से मुतालिक उस तरह कोई बात का जवाब नहीं दिया, क्योंकि प्रेशर एक ऑलरेडी बिल्ड आपके ख्याल में हो रहा है? नहीं, मेरा ये ख्याल है कि वो सोच समझ के उन्होंने ऐसा किया। मेरा ये ख्याल भी है कि वो आपको मुज़ाकरात के ऑफ़र भी शायद करें मुस्तक़बिल करीब में, वो चीज़ों को ठंडा करना चाहेंगे। वो कश्मीर में ये चाहेंगे कि इतना दबाव बढ़ा दिया जाए कि जब कर्फ्यू लिफ्ट किया जाए तो लोग समझे कि अभी एक सुख का सांस लेने का मौका मिला है, ताकि वहाँ से कोई फौरी तौर पर कोई तहरीक न उठे। हालांकि वो कोई वक्फा अगर होगा तो आर्जी होगा, और पाकिस्तान को ठंडा रखा जाए ताकि पाकिस्तान को, देखिए अगर डिबेट शुरू होती है, अगर दुनिया इस डिबेट में चली जाती है कि हम पे मुनसर है, हम कितनी कोशिश करते हैं, और कश्मीरियों पे मुनसर है कितनी जद्दोजहद वो करते हैं, तो अगर डिबेट होती है तो उनके पास कोई केस नहीं है लड़ने के लिए। इसका क्या जवाब है कि कौम अपने मुस्तकबिल का तयन खुद करना चाहती है, उस पर अक़वाम मुत्तहिदा के रेजोल्यूशन मौजूद हैं, उस पर नेहरू के बयानात मौजूद हैं, उस पर गांधी के बयानात मौजूद हैं, और अगर दुनिया में हर कहीं लोगों को अपने मुस्तकबिल का फैसला करने का हक है तो उन्हें क्यों हक नहीं है? और 8 लाख फौज क्यों है? तारीख़ इंसानी में कभी इतनी फौज किसी जगह नहीं रही। और 1 लाख आदमी वहाँ कत्ल क्यों हुए? अगर 1 लाख नहीं तो इससे शायद कुछ कम होंगे। तो बार बार वहाँ फौज भेजने की और ये सब इतना जब्र करने की ज़रूरत क्यों महसूस हो रही? इस डिबेट को फैलाना चाहिए। बहुत ही अच्छी तशबीह दी हिटलर वाली, इसमें कोई शुबा नहीं। इसी को अगर आप आगे लेके चलते हैं, और दुनिया में देखिए हर मुल्क में 2-4 हज़ार आदमी अहम होते हैं, लाखों आदमी तो अगर मोटिवेट हो सके तो वो भी एक सतह पे, वो भी उसका भी अपना इम्पैक्ट है, लेकिन चंद हज़ार अहम आदमी हर मुल्क में होते हैं, पॉलिटिशियंस और जर्नलिस्ट और इंटेलेक्चुअल्स। अगर आप उन तक आप अपना मुकदमा पहुंचाते हैं, हमारी कमज़ोरी ये है कि हमने इसको मुस्तकिल मिजाजी के साथ इस केस को लड़ाई नहीं है। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक के बाद बात करेंगे कश्मीर पर जो सलामती काउंसिल का खुसूसी इजलास कल होगा। तस्नीम, आपसे ही इस बात को शुरू करते हैं कि इसको एक बड़ी सिफारती कामयाबी कंसिडर करना अभी चाहिए? देखिए, इस लिहाज से कामयाबी ज़रूर है कि सिक्योरिटी काउंसिल ने नोटिस लिया है सिचुएशन का जो कश्मीर में है, और ज़ाहिर है कि जब यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास होगा तो ये पॉसिबल नहीं है कि परमानेंट मेंबर्स बैठ के कहें कि 8 लाख लोग 8 मिलियन लोग लॉक कर दिए गए हैं, 12 दिन से ज़्यादा हो गया है वो जेल में बंद हैं, और अनप्रेसिडेंटेड है कि ये दुनिया में कहीं भी हुआ हो, कोई मिसाल नहीं मिलती जो, और उसको वो कहें कि इस पे हम बात नहीं करेंगे। तो वो ज़रूरी था, जब पाकिस्तान ने एक लेटर लिख दिया, फॉर्मली इमरजेंसी मीटिंग की रिक्वेस्ट कर दी, तो उसको टर्न डाउन करना एक उनके लिए भी आसान नहीं था। लेकिन अब हमने ये देखना है कि जब इजलास होगा वहाँ से जो भी डॉक्यूमेंट निकलती है उसमें एलिमेंट्स क्या होंगे, इंडिया को क्या रोल बैक करने को कहा जाएगा, क्या जो इंडिया का प्रोपेगेंडा, आप टेररिज्म की बात कर रहे थे, टेररिज्म एक पॉलिटिकल इशू है, तो इसलिए यूएन सिक्योरिटी काउंसिल हो या कोई भी और बॉडी हो, इंटरनेशनल बॉडी हो, हमें जो रियल पॉलिटिक है, जो जियो स्ट्रेटेजिक गेम्स इस वक्त खेली जा रही हैं, उनको नज़र में रखना होगा। और ये नहीं कि कोई भी चीज़ ऐसी आ जाए जो हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से या हमारी पब्लिक की एक्सपेक्टेशन पे नहीं उतरती तो वो कहें कि ये फेलियर है। ये फेलियर नहीं है, ये आपको बड़ी सस्टेन्ड फाइट करनी है जब तक आप अपनी, और ये नहीं है कि दुनिया को पता नहीं है कि इंडिया क्या कर रहा है।
آپ کو جرنلسٹ بتائیں گے ویسٹ کے کہ نہیں آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں لیکن یہ چیز ہم لکھ نہیں سکتے کیونکہ ہمیں کہا جاتا ہے ہماری نیشنل انٹرسٹ میں نہیں ہے. تو اس لیے بہت سی یہ آپ کے آگے بیریئرز ہیں جو آہستہ آپ کو توقع ہے, کیا اندازہ ہے آپ کو, کوئی ویٹو کرے گا, کوئی ریزولوشن ہوگا یا کوئی بیان ہی آئے گا؟ دیکھیے ویٹو ایک ملک جس کو آپ نے بہت ہی بد لحاظ ہوتے دیکھا ہے اور ان کی جیو اسٹریٹجک انٹرسٹ نہیں لیکن ان کی اکنامک انٹرسٹ ہیں کہ انڈیا ان سے کیا خرید سکتا ہے, بلیٹنٹلی ان کی پوزیشن رہی ہے. جیسے فرانس ہو گیا, ان کی جو ریسنٹ فرانس کے بارے میں اندیشہ ظاہر کیا جائے, پچھلے آپ اگر کچھ سالوں سے فرینچ پوزیشن دیکھیں پاکستان انڈیا ایشوز پہ تو انتہائی پارٹیزن, انتہائی ون سائیڈڈ اور بالکل جس کو کہتے ہیں کہ شیملیسلی وہ انڈیا کو کی سپورٹ کرتے رہے ہیں. انڈیا میں جا کے اور سے بھی جس طرح ٹیررزم پہ انڈیا کی پوزیشن کو انڈورس کرتا رہا ہے فرانس, جس طرح بالا کوٹ کے بعد ایک بہت اوپن سٹیٹمنٹ دی گئی کہ ہم انڈیا کے ساتھ ہیں اور انڈیا کو رائٹ ہے کہ وہ سوال یہ ہے کہ سلامتی کونسل کے اجلاس میں کوئی انڈیا کو ڈیفینڈ کرے گا, کس چیز کو ڈیفینڈ کریں گے؟ ڈیفینڈ تو ظاہر ہے کہ کوئی گراؤنڈز نہیں ہیں اور ایون جو بہت پرو انڈیا ہیں ان کے لیے بھی انڈیا کے اس سٹیپ کو ڈیفینڈ کرنا پاسبل نہیں ہے کیونکہ یہ آپ نے دیکھا ہے کہ UN سیکیورٹی کاؤنسل ریزولوشنز ہیں. ڈسپائٹ انڈیاز بیسٹ ایفرٹس کسی کو آپ یہ کہتے نہیں سنیں گے, چاہے وہ امریکہ ہو, چاہے فرانس ہو یا برٹن ہو یا رشیا, کوئی بھی پرماننٹ ممبر یہ آپ کو کہتا نظر نہیں آئے گا کہ UN سیکیورٹی کاؤنسل ریزولوشنز ارریلیونٹ ہیں اور جموں و کشمیر انڈیا کا حصہ ہے. بعض دفعہ وہ بڑے خاموشی سے میپس پر نکال دیں گے, CIA کے میپس پہ جیسے آپ نے بھی دیکھا ہوگا, لیکن فارملی کسی بھی ملک کی یہ پوزیشن نہیں ہے کہ جموں و کشمیر انڈیا کا حصہ ہے. پاکستان کو اب یہ موقف اختیار وہاں کرنا چاہیے کہ اب یہ دو طرفہ معاملہ نہیں رہا ہے, بائی لیٹرل نہیں ہے اس واقعے کے بعد؟ نہیں, یہ تو UN سیکیورٹی کاؤنسل کے ایجنڈا پہ ہے. یہ ایک انٹرنیشنل پیس اینڈ سیکیورٹی کا ایشو ہے تو وہ آلریڈی بائی لیٹرل نہیں ہے. انڈیا کی یہاں پہ جو ایک ہمارے لوگ بھی بہت کنفیوژن کر لیتے ہیں کہ شاید شملہ کے بعد یا لاہور کے بعد یہ ہم نے UN سیکیورٹی کاؤنسل ریزولوشنز کو الگ کر دیا اور بائی لیٹرل ایشو بن گیا. وہ ہو نہیں سکتا. انٹرنیشنل لاء میں جو UN سیکیورٹی کاؤنسل ریزولوشنز ہیں وہ اوور رائڈ کرتے ہیں کوئی بھی بائی لیٹرل ایگریمنٹ, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ ان میں بڑے کلیئرلی اس میں کہا گیا ہے کہ سملہ ایگریمنٹ میں بھی UN چارٹر کا ریفرنس ہے آرٹیکل 6 میں, تو وہ کلیئر کیا گیا ہے کہ یہ کلیش نہیں کر رہا. یہ صرف ایک اور آپ نے راستہ کھولا ہے کہ بائی لیٹرلی بھی اگر کوئی پروگریس ہو سکے. اور جب UN سیکیورٹی کاؤنسل میں بھی کشمیر کا میٹر ایکٹیولی ڈسکس ہو رہا تھا اس وقت بھی لیاقت علی خان نہرو کی کنسلٹیشنز بھی ہو رہی تھیں, بات چیت بھی ہو رہی تھی. اس وقت تو انڈیا نے یہ بات نہیں کی کہ یہ بائی لیٹرل ہو گیا ہے, تو یہ ایک وہ بناتے ہیں. سیکنڈلی اگر اس کو بائی لیٹرل بننے کا ایک ہی طریقہ تھا UN سے نکل کے, وہ یہ تھا کہ پاکستان اور انڈیا شملہ کے بعد یا لاہور ڈکلیریشن کے بعد UN سیکیورٹی کاؤنسل کے پاس جاتے اور انہیں کہتے کہ اب ہمیں ان ریزولوشنز کی ضرورت نہیں, آپ ایک اور ریزولوشن پاس کیجئے جس میں آپ کہیے کہ یہ بائی لیٹرلی ہینڈل ہوگا. یہ صرف انڈیا کا پروپیگنڈا ہے, وہ خود بھی جانتے ہیں کہ پوزیشن وہ نہیں ہے. اس لیے وہ یہ کشمیر جو ایک فلیش پوائنٹ جس کو کہا جاتا ہے موسٹ ڈینجرس کانفلکٹ بھی کہا جاتا ہے, وہ اس لیے ہے کہ یہ ایک دنیا کے پیس کے لیے سیکیورٹی کے لیے ایک چیلنج بننے کا پوٹینشیل رکھتا ہے. ایک اور چیز آپ نے ایجنڈے کا مینشن کیا کہ ایجنڈا طے کیا ہوتا ہے, ایجنڈا طے کون کرتا ہے اور 5 جو یہ مستقل رکن ممالک ہیں ان کا کیا رول ہوگا اس میں؟ ان کا اوبویسلی پروسیس تو یہی لیڈ کریں گے اور نارملی یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی سارے 15 ممالک شریک ہوں گے, سارے شریک تو سب ہوں گے, لیکن نارملی ہوتا ہے کہ جو 5 پرماننٹ ہیں ان میں انفارمل کنسلٹیشن ہوتی ہیں جس میں کچھ کانٹورز جو بھی ڈسکشن ہے یا جو بھی ڈاکیومنٹ انہوں نے اس پہ کرنا ہے یا اسٹیٹمنٹ کرنی ہے وہ ڈسکس کر لیتے ہیں.
جہاں پہ ان کے ایگریمنٹ نہیں ہوتا وہاں پہ آپ کو نظر آتا ہے کہ کوئی ایک کنٹری ویٹو کر دیتی ہے, بٹ جنرلی وہ انفارمل کنسلٹیشنز میں ایک جو بھی کچھ ایڈجسٹمنٹ کر کے تو وہاں پہ وہ فائنلائز کر لیتے ہیں کہ وہ کیا. بٹ ہارون صاحب, ایسے میں کیا توقع سلامتی کونسل سے رکھنی چاہیے جب شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے وزیر خارجہ خود یہ بیان دیں کہ کسی غلط فہمی میں رہنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ سلامتی کونسل میں ہمارے لیے پھول کے ہار لے کر نہیں کھڑے. آپ دیکھیے بعض اوقات غیر محتاط ہو جاتے ہیں شاہ محمود قریشی. کبھی جب آپ حالت جنگ میں ہوتے ہیں, خواب و پروپیگنڈے ہی کی جنگ ہو, تو آپ اپنی کمزوریوں کا اظہار نہیں کرتے, اور لفظوں کے استعمال میں عام طور پہ تو شاہ محمود محتاط رہتے ہیں, لیکن یہ ایک دو بیانات انہوں نے ایسے دیے ہیں جو انہیں نہیں دینے چاہیے تھے. وہ ہمارے وزیر اعظم نے بھی کہہ دیا اس دن پارلیمنٹ میں, کیا میں انڈیا پہ حملہ کر دوں, اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی. یہ سلیقہ بندی ہمارے ہاں سیاستدانوں میں کم ہے, لیکن بہرحال یہ تو بجائے خود ایک کامیابی ہے. انٹرنیشنلائز تو ہو گیا نا, واشنگٹن پوسٹ لکھ رہا ہے, گارجین لکھ رہا ہے, نیو یارک ٹائمز لکھ رہا ہے, الجزیرہ والے دکھا رہے ہیں, بی بی سی والے روز رپورٹیں دے رہے ہیں. اب اس کو ہائی لائٹ ہونے سے کوئی روک نہیں سکتا. اب یہ ہم پہ منحصر ہے, ہم اسے کتنا آگے بڑھاتے ہیں. کشمیریوں پہ منحصر ہے, اور کشمیریوں کی جدوجہد میں یہ بات اہم ہے کہ پاکستان کتنی ان کی سپورٹ کرے, پاکستانی قوم اور پاکستانی حکومت کتنا انہیں سپورٹ کرتی. ابھی تک تو صورتحال یہ ہے کہ حکومت جو کوششیں کر رہے ہیں جو مثبت ہیں, کوئی شبہ نہیں, قوم اس سے مطمئن نہیں ہے. قوم چاہتی ہے اس سے زیادہ کوشش کی جائے اور یکسوئی کے ساتھ کی جائے. تو یہ تو میرا خیال ہے کہ اس طرح کی باتیں کرنا کوئی ہار کوئی بھی کسی کے لیے لے کے نہیں بیٹھا ہوتا دنیا میں. جتنی آپ کی قوت ہوتی ہے, جتنی آپ کی حیثیت ہوتی ہے, جتنا آپ پرسو کرتے ہیں, جتنی آپ جدوجہد کرتے ہیں, اتنے نتائج آپ حاصل کر لیتے ہیں. بالکل. تسیم, آگے مزید کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ ایک اور اس کا اسپیکٹ ہے جس پہ ہمیں ڈومیسٹکلی بھی کام کرنے کی ضرورت ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے کشمیری جو ظاہر کشمیر سے اس وقت آئی او کے سے باہر ہیں, کیونکہ آئی او کے میں تو لوگوں کی زبانیں پہ تالے لگا دیے گئے ہیں, بند کر دیا گیا ہے ان کے پاس تو آج شاید کھانے کو بھی نہیں ہو, اتنی سیریس سچویشن ہے. اور آج ایک میں دیکھ رہی تھی ایک خاتون, پریگننٹ خاتون, وہ لیبر میں تھیں, ان کی مدر ان کو صبح 5:30 سے لے کے 11 بجے تک سڑک پہ چلتی رہیں, کوئی گاڑی ان کو نہیں ملی, اور وہ بچہ گاڑی جب ان کو ملی اس میں پیدا ہوا, اور کپڑے نہیں تھے تو نانی کی شال میں اس کو لپیٹا گیا. وہاں پہ یہ سچویشن ہے. جو بات ہو رہی ہے جو انڈیا میں بھی بہت لوگ کر رہے ہیں, جو فیئر مائنڈڈ لوگ انڈیا میں بھی موجود ہیں, بہت جو وہاں سے رپورٹیں آ رہی ہیں, بہت سے انڈینز کی کاوشوں سے ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ یا کچھ جرنلسٹ, آپ نام ہاتھوں پہ گن سکتے ہیں, لیکن ہیں جنہوں نے جو لے کے خبر آ رہے ہیں وہاں سے, وہ کہہ رہے ہیں کہ, اور اس کو بہت سیریسلی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ UN سیکیورٹی کاؤنسل ریزولوشنز کے بعد اور ڈوبیس اسٹیٹس جو بھی ہے انسٹرومنٹ آف ایکسیشن کا, دیکھا تو نہیں گیا, کہیں پہ پیش نہیں کیا گیا, لیکن اس کو کہتے ہیں کہ ماؤنٹ بیٹن نے پروویژنلی ایکسیپٹ کیا تھا, کیونکہ اس وقت کشمیر آلریڈی UN سیکیورٹی کاؤنسل کے سامنے مسئلہ جا چکا تھا. تو اس کی بیسس پہ کہ یہ جب تک پلیبسائٹ ہونی ہے اس وقت, کیونکہ انڈیا بھی ایکسیپٹ کرتا تھا, اہم ترین پوائنٹ ہے 370 اور 35A اس پروویژنل اسٹیٹس کو اسٹیبلش کرتے تھے. اور ایک چیز, دوسرا اس میں جو امپورٹنٹ بات ہے کہ UN سیکیورٹی کاؤنسل ریزولوشن بھی پاکستان اور انڈیا سے یہ ریکوائر کرتے ہیں کہ آپ کوئی مٹیریل چینج جموں اینڈ کشمیر ڈسپیوٹ اس میں نہیں, اسٹیٹ میں نہیں لائیں گے جو آپ کے کنٹرول میں ہے, جب تک کہ اس کا فائنل سیٹلمنٹ نہیں ہوتا. تو ایک طرح سے انڈیا نے ایک دفعہ پھر UN سیکیورٹی کاؤنسل ریزولوشنز کی بھی خلاف ورزی کی ہے کہ ایک بہت بڑی وہ اس میں لائیں, اور جس طرح 370 اور 35A ہٹائے گئے ہیں وہ انڈین کانسٹیٹیوشن اور انڈین لاء کے انڈر بھی وہ انلیگل ہے. تو وہ اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو کشمیر کا انڈیا میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو کشمیر کا انڈیا کے ساتھ ایک کنیکشن تھا پروویژنل ہی سے ہی, وہ RSS کے اور BJP کے انڈر وہ ٹوٹ گیا ہے. اس کا مطلب ہے کہ اوور نائٹ یہ کرنے کے بعد ایون بائی انڈین اسٹینڈرڈس, انڈین وہاں پہ
ऑक्यूपेशन फोर्स में कन्वर्ट हो गया है। बिल्कुल। तो ये पॉइंट हमें एक तो इंटरनेशनल लॉ वाला वज़ीर आज़म ने भी reference है। मेंशन किया था कि इन्होंने अपनी कॉन्स्टिट्यूशन की अगेंस्ट चले तो गए। वो इसका मतलब है कि एक दफ़ा फिर से इंडिया ने कश्मीर को इवन इंडियन लॉ के अंदर एक ऑक्यूपाइड टेरिटरी बना दिया है। इंटरनेशनल लॉ में, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन में हमारे नज़दीक, कश्मीरियों के नज़दीक वो ऑलरेडी ऑक्यूपाइड टेरिटरी थी। लेकिन अगर आज इंडिया के अंदर भी लोग ये बात करें तो हमें इसको भी ज़रा क्लोजली लीगली देखने की ज़रूरत है। बिल्कुल। इंडियन सुप्रीम कोर्ट के सामने ये गया है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बीजेपी का ये दायरा sixth year इतने है। दबाव में अदालतें क्या जी, कर 6th सकती ईयर हैं है, इंडिया वहाँ जैसे पे मुल्क में। काफ़ी आरएसएस इन्फ्लुएंस के लोग वहाँ पे अंदर आ चुके हैं। लेकिन ये इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं जो हमें देखने हैं, चेक करने हैं, क्योंकि ये ज़ाहिर है कश्मीरी चैलेंज तो करेंगे, लेकिन वहाँ पे उनकी दादरसी होना या कोई फेयर लीगल जजमेंट का पता नहीं, उम्मीद तो नहीं है कि बिल्कुल, आज के इंडिया में वो हो सके। बिल्कुल, लेकिन ये आपने जिस तरह मेंशन किया, ये लीगल पॉइंट्स, ये टेक्निकल पॉइंट्स जो हैं, ये हमारे साइड्स की वो प्रिपरेशन किस हद तक मजबूत होगी ताकि ये हम अपना केस जो है वो मज़ीद स्ट्रांगली इसको एडवोकेट कर सकें। हारून साहब, जो जिक्र किया है तस्नीम साहिबा ने, जो वहाँ पर सूरत हाल है मकबूजा कश्मीर में इस वक्त 11-12 रोज़ से कर्फ्यू का समा, और जो फैक्ट फाइंडिंग मिशन का एक ज़रूर मैं एक हवाला देना चाहूँगी कि उनकी अपनी इंडिया की एक जो एक्टिविस्ट हैं कविता कृष्णन के नाम से, उन्होंने बताया कि अगस्त 9 से लेकर 13 तारीख तक वो वहाँ पर मौजूद थे, और जो वहाँ पर हालात हैं, कहते कोई एक इंसान भी जो है वो खुश नहीं है इस डिसीजन से। अब बात नहीं करने दी जा रही है, अलार्मिंग सिचुएशन है। ये रिपोर्ट जो है वो, ये एक बयानिया वो भारत में भी जोर पकड़ रहा है। देखिए, यही हमारी कमज़ोरी है, हमारे पास अदारे नहीं हैं। ये हमारे, मैं समझता हूँ कि फॉरेन ऑफिस जो है उसकी कैपेसिटी बिल्डिंग की ज़रूरत है, जो इतनी बड़ी मुसीबत आप बड़ी ज़्यादा की ज़रूरत है ना करने की काम की। इस बहस में क्या रखा है कि अब तक क्या किया, ये नहीं किया। इस वक्त ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है, ज़्यादा फोकस होने की ज़रूरत है। वजारत इत्तलात में कोई सेल होने चाहिए जो मौजूद ही नहीं है, जिसकी बहुत पहले से ज़रूरत थी। इंडिया के अज़ाइम को, इंडिया आपका ख्याल है कि सिर्फ मकबूजा कश्मीर तक उसके अज़ाइम महदूद हैं? पाकिस्तान के बारे में उसके अज़ाइम क्या हैं? क्या वो पाकिस्तान को ख़त्म नहीं करना चाहता? उसको समझने की, हमारे पॉलिटिशियंस की बहुत बड़ी तादाद इसे नहीं समझती। इसके बाद वो कहते हैं ना आज़ाद कश्मीर हमारा हदफ है। मशरक़ी पाकिस्तान को उन्होंने अलग किया ना, बलूचिस्तान की अलहदगी की अजीत दोवल एलानिया बात करता रहा कि हम अलग करने की कोशिश करें। कबायली इलाके में उन्होंने पट्टी में मदद की। सबसे अहम बात यही है कि आज कश्मीर में जो कुछ बीत रही है, देखिए इंडिया में अगर कोई आवाज़ उठती है तो ये बड़ी खुशाइंद बात है, लेकिन उस पर इंतज़ार हम नहीं कर सकते। जो आज कश्मीरियों पे बीत रही है, कोई फिल्म, सोशल मीडिया पे कोई प्रॉपर कैंपेन, इंटरनेशनल मीडिया के लिए कोई मवाद, फौरी कामयाबी किसी चीज़ में नहीं होती दुनिया में। और कौमों के मफादात, हम सब जानते हैं, तल्लुकात मफादात पे मबनी होती हैं। लेकिन अगर आज इंडिया में जो कुछ मकबूजा कश्मीर में हो रहा है, अगर हम उसे दुनिया के सामने बयान कर सकते, आश्कार कर सकते, तो इम्पैक्ट बढ़ जाता। ऑलरेडी सिचुएशन बदल रही है। बिल्कुल। तस्नीम, यहाँ पे भी जो प्राइम मिनिस्टर ने एक कमेटी जो है वो फॉर्म की है जिसमें तमाम नुमाइंदे मौजूद हैं, उसका भी परसों इजलास वो भी होगा, एक सेशन, तो उससे भी क्या तवक्कुआत है? और जो कश्मीर कमेटी के बीच में हारून साहब ने भी हवाला दिया, किस हद तक हमें एक पुरजोर तरीके से ये मुकदमा लड़ने की ज़रूरत है? बिल्कुल है, वो तो ज़ाहिर फॉरेन ऑफिस तो अपना काम करता है, लेकिन वाइडर सोसाइटी को इसमें पार्टिसिपेट करने की ज़रूरत है। आपको बहुत स्ट्रॉन्ग लीगल ओपिनियंस चाहिए बहुत सी चीज़ों पे। वो मुझे नहीं पता कि ये जो कमेटी बनी है इसकी कॉम्पोजिशन क्या है, लेकिन मेरा ख्याल है कि इसमें सबसे ज़्यादा जो आपको ज़रूरत है वो ऐसे लोगों की है जो इंटरनेशनल लॉ, यूएन लॉ, इवन इंडियन डोमेस्टिक लॉ, इन सब चीज़ों को, और कश्मीर में क्या क्या लेजिस्लेशन हुई कश्मीर की, जो 47 से पहले की हिस्ट्री, बाद की हिस्ट्री, उन सब चीज़ों की एक्सपर्टीज़ हो। आप किसी चीज़ का सॉलिड केस इंफॉर्मेशन की बेसिस पे ही बना सकते हैं। अब अगर मुझे नहीं पता कि इसकी क्या कॉम्पोजिशन है, आपके पास है तो आप बताइए, शेयर कीजिए। MI के हैं, ISI के हैं, इसमें जो है फॉरेन ऑफिस से हैं। वो तो इंटरनेशनल लॉबिंग के लिए तो नहीं बनाएगी ना। जो इंटरनेशनल लॉबिंग के लिए आपको जो बनानी चाहिए उसमें अपोजिशन के लोग होने चाहिए, उसमें अच्छे वकला होने चाहिए, उसमें इंटेलेक्चुअल्स होने चाहिए। जो बात आप कह रहे हैं
کہ انہیں انڈین لا کا پتہ ہونا چاہیے, انٹرنیشنل لا کا پتہ ہونا چاہیے, اور چیزوں کا اقوام متحدہ کا اس کا ادراک ہونا چاہیے. تو وہ چیزیں لوگوں کو پڑھائی اور سکھائی جا سکتی ہیں. یہ ایسی چیزیں نہیں ہیں, اگر کوئی پہلے سے جانتا ہے تو بہت اچھا ہے, اور اگر کوئی بہت گہرائی میں جانتا ہے تو بہت اچھا ہے. لیکن یہ وہ چیزیں ہیں جس کے لیے بہرحال اب ہمیں لوگوں کو تیار کرنا ہے, اس کے سوا کوئی ہمارے پاس آپشن تو نہیں ہے. بالکل, لیکن ہم نے کچھ اقدامات لیے تسنیم, جس میں ہم بات کرتے ہیں کہ جی بائی لیٹرل ٹریڈ ہم نے سسپینڈ کر دی ہے, ہم نے جو ڈپلومیٹک ریلیشنز ہیں اس کو ہم نے ڈاؤن گریڈ کر دیے ہیں, ہم نے ساتھ ساتھ دونوں ممالک کے درمیان جو ایگریمنٹس ہیں ان کو ریویو کرنے کی بھی ہم نے اس پر بات کی ہے. تو یہ اس سے بڑھ کے ہمیں مزید اقدامات لینے کی ضرورت ہے. بائی لیٹرل ٹریڈ ٹھیک ہے آپ نے کر دی, یا آپ لیگل ٹریڈ کی بات کریں, اسمگلنگ کا کیا ہوا؟ پاکستان کا زیادہ بلک میں رائس یہاں سے یو اے ای جاتا ہے, اور ساری دنیا میں وہ انڈیا کے باسمتی کے طور پہ اب یہ خبر آئی ہے کہ کوئی قانون اس پہ بنایا جا رہا ہے, لیکن صرف قانون ہی تو کافی نہیں ہے. آپ وہ کیسے روکیں گے؟ پاکستان کے جیم سٹون سوٹ کیسز بھر بھر کے انڈیا اسمگل ہوتے ہیں, وہاں پہ ان کی کٹنگ پالشنگ ہو کے ساری دنیا میں وہ انڈین جیم سٹونز کے طور پہ بیچے جاتے ہیں. ہمارا نمک انڈائریکٹلی تھرڈ کنٹری کے تھرو انڈیا کی کتنی پروڈکٹس یہاں آ رہی ہیں. تو یہ صرف بائی لیٹرل ٹریڈ سے نہیں ہوگا, آپ نے جو یہ دوسرے سورسز ہیں جس سے آپ in a massive way you're contributing to Indian economy یا انٹرنیشنل مارکیٹ انڈیا کے لیے, اور اپنے نقصان پہ. تو آپ کو وہ چیزیں بھی دیکھنی ہے. پھر ایئر اسپیس کی بات کی گئی. obviously ہمارے لوگوں نے ورک آؤٹ کیا ہوگا کہ ہمارا کیا لاس ہے, انڈیا کا کتنا لاس. ہماری کتنی فلائٹس ہیں جو انڈیا کے اوپر سے فلائی کرتی ہیں؟ میرے انفارمیشن کے مطابق کوئی نہیں ہے, بہت کم ہے. اگر ہیں تو فار ایسٹ کے لیے شاید ہو. فار ایسٹ ہمارے کتنی پی آئی اے کی فلائٹس جاتی ہیں؟ بہت کم. مجھے یہ پتا ہے کہ تھائی ایئر کی ایک فلائٹ ہے جو رک گئی تھی جب ایئر اسپیس بند. اب انڈیا کا نقصان تو زیادہ ہے, 1.5 سے 2 ارب روپے کا روزانہ کا ہے تقریباً. تو وہ چیزیں ہم کیوں فیسیلیٹیٹ کریں گے؟ پھر مجھے نہیں پتا کہ اب کیا سچویشن ہے افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کی, کیا وہ کنٹینیو کر رہا ہے, کیا ہم وہ فیسیلٹی دے رہے ہیں؟ پہلے بھی بند ہوا تھا, انڈینز نے کہا کہ وہ بائی ایئر کریں گے. بائی ایئر ٹریڈ فیزیبل نہیں ہے, اور وہ بھی جب پاکستان کی ایئر اسپیس نہیں ہوگی تو وہ انڈیا افغانستان میں کیا کرتا ہے, وہاں پہ بیٹھ کے وہ پاکستان کے اندر ٹیررزم اسپانسر کرتے ہیں. بالکل, یہ کوئی بھی ون وے اسٹریٹ جو ہم چیزوں کو کرتے ہیں, بالکل افغانس کا ہمیں خیال کرنا چاہیے, لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ہم کتنی سیکریفائز کر رہے ہیں اور اس میں ہمیں ریٹرن میں کیا مل رہا ہے. بالکل, اور یہ بالکل, اور بھارت کی جانب سے یہ رکا نہیں ہے. وہ توجہ ہٹانے کے لیے آج بھی ایل او سی پر جو واقعہ جو اس کی جانب سے بلا اشتعال فائرنگ کی جا رہی ہے, جس کے نتیجے میں ہمارے 3 جوان شہید ہوئے, ورکنگ باؤنڈری پہ شہری آبادی کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. ایک ادھر بریک شامل کرنا ہے, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ناظرین, بریک کے بعد ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. اور آج پورے اس وقت دنیا بھر میں یوم سیاہ منایا جا رہا ہے بھارتی مظالم, بھارتی بربریت کے خلاف, اور جو حالیہ بھارت کی جانب سے انکانسٹیٹیوشنل سٹیپ لیا گیا ہے. تسنیم, ہم جو بات کرتے ایل او سی پر جو آج انسیڈنٹ پیش آیا ہے, جس طرح سے بھارت کی جانب سے بلا اشتعال فائرنگ اور فائرنگ کے ساتھ ساتھ جنگ بندی معاہدے کی جو خلاف ورزیاں مسلسل کی جا رہی ہیں, ورکنگ باؤنڈری پر بھی شہری آبادی کو ٹارگٹ کرنا, بالکل کر رہے ہیں. لاسٹ جو ہوئی تھیں کچھ دن پہلے اس ساتھ جب انہوں نے 370 اور 35A کو ریووک کیا تھا, وہ نیلم جیلم تک انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے. اب انڈیا کو بہت زیادہ ایشوز ہیں سی پیک کے ساتھ, ہر فورم پہ وہ اس کو اپوز کرتے ہیں, اس کو ریز کرتے ہیں. باقی ساری دنیا, ایون وہ لوگ جو دوسرے لوگ بھی, اب ہمیں پتہ ہے کہ امریکہ بھی زیادہ خوش نہیں ہے اس سے, بہت سے یورپینز بھی خوش نہیں ہیں, لیکن وہ بھی اس کا کسی نہ کسی طرح حصہ بننا چاہتے ہیں. لیکن انڈیا اس کو اپوز کرتا ہے. نیچرلی یہ جو ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ بلوچستان میں یہ کر رہے ہیں, کراچی میں یہ کیا, ان کا ایک بہت بڑا ٹارگیٹ سی پیک بھی ہے. اور اگر آپ آر ایس ایس کی مائتھولوجی اور ہندو مائتھولوجی جنرلی آپ اگر دیکھیں تو undoing پاکستان is a dream for them. almost ہر ایک کا وہ انہی کے ایک
बड़े लिबरल जिनको समझा जाता है, उन्होंने एक दफ़ा मुझे कहा कि यू स्क्रैच द सर्फेस, अंडरनीथ वी आर ऑल द सेम, हम सब वी हेट पाकिस्तान, वी लव पाकिस्तानीज़। तो वो अनडूइंग पाकिस्तान भी इन लोग, ये इरेशनल लोग तो हैं नहीं, तो वो भी इनका एक लॉन्ग टर्म इनका ख्याल है कि गोल है। आरएसएस के लीडर्स आर ऑन रिकॉर्ड कि 2021 दिसंबर तक इंडिया में सब हिंदू होंगे जी, और 2025 दिसंबर तक पाकिस्तान हम वापस ले लेंगे, महाभारत क्रिएट हो जाएगा। पाकिस्तान स्पेसिफिकली बांग्लादेश और बाकी जगहों की बात करें ना करें, लेकिन क्योंकि ये इंडस का जो उनके मैथोलॉजी में इंडस जो है ये दिस इज़ द हार्ट ऑफ हिंदुइज्म। तो वो वजीरिस्तान के सरहद पर खड़े होकर जब गांधी से कहा गया था, किसी ने कहा कि ये बॉर्डर है इंडिया का और अफगानिस्तान का, तो उन्होंने कहा था नहीं, बामियान तक, इंडिया जो है वो बामियान तक है। वो तो नेहरू और गांधी भी अंदर से इस मामले में जो कुछ वो कहते रहे उससे मुख्तलिफ था। बिल्कुल सब है बिल्कुल। लेकिन साथ साथ में जी साथ साथ मैं तस्नीम आपकी तरफ ये भी बात लेकर आना चाहूँगी कि मुस्लिम उम्मा, बड़ा सवाल उठाया जा रहा है कि मुस्लिम उम्मा आखिर क्या कर रही है, क्यों खामोश है अभी तक इस मामले पर। और क्योंकि जिस तरह मैंने हवाला दिया कि वो जो अगर इंडियन एक्टिविस्ट वहाँ पर मौजूद हो कि ये कह सकती हैं कि वहाँ की वो जो मनाजिर थे वो ऑक्यूपाइड इराक जैसे, फ़लस्तीन जैसे मनाजिर हैं, तो फिर मुस्लिम उम्मा से ज़्यादा OIC बना था पैलेस्टाइन के लिए। कल किसी ने दोबारा सर्कुलेट की है एक स्टेटमेंट, ग्रैंड मुफ्ती ऑफ सऊदी अरेबिया 2017 की स्टेटमेंट है कि वो कह रहे हैं, फतवा है कि आप इज़राइल के ख़िलाफ़ नहीं लड़ सकते और मुसलमानों को चाहिए कि वो इज़राइल के साथ मिलके हमास, हिज़्बुल्लाह, ईरान, इनके ख़िलाफ़ जंग करें। तो मुस्लिम उम्मा का तो ये हाल आपके सामने है। दूसरी बात है कि इकनॉमिक इंटरेस्ट हैं और वो ओवरराइड करती हैं। उनके लिए शायद मिडल ईस्ट के लिए, गल्फ़ के लिए इंडिया की जियो स्ट्रेटेजिक से ज़्यादा इकनॉमिक इंटरेस्ट हैं। लेकिन उसमें भी आप अगर देखें, टर्की है, टर्की की पोजीशन बड़ी स्टेडफास्ट है, आपके सामने है। ईरान रहबर की अगर आप स्टेटमेंट्स देखें, बड़ी ट्रिनिटी के साथ कश्मीर के इशू पे बहुत क्लैरिटी के साथ वो बात करते रहे हैं। मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर से बात हुई है। मलेशिया की पास्ट में पोजीशन चेंज होती रही है, लेकिन मलेशिया अंडर महातर इज़ डिफरेंट। वो उनको एक वो लार्जर जो जियो स्ट्रेटेजिक पिक्चर है उसकी भी बड़ी अच्छी समझ है। मलेशिया बहुत मुश्किल हालात से भी गुज़रा है और वो काफ़ी वोकल भी हैं। बांग्लादेश में आपने देखा होगा कि डेमोन्स्ट्रेशंस हुई हैं, बड़ी डेमोन्स्ट्रेशंस हुई हैं। इसका क्या मतलब है कि उम्मा की अगर आप बात लंदन के मुजाहरे से कम मुजाहरा नहीं था बांग्लादेश का। तो पब्लिक सेंटिमेंट मुस्लिम दुनिया में हमेशा मुसलमानों के साथ होता है, चाहे वो कहीं पे भी हों, चाहे वो पैलेस्टाइन में हों, चाहे वो इराक में हों, अफ़गानिस्तान में हों, यमन में हों, लिबिया में हों, सोमालिया में हों, या ऑफ कोर्स कश्मीर में हों। वो उस सेंस में उम्मा एग्जिस्ट भी करती है और वो जो एक बॉडी की तरह कि कहीं पे भी तकलीफ़ हो तो दर्द पूरी बॉडी को होती है, वो आपको नज़र आता है। हुकूमतें मसलहतों का शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट का शिकार हो जाती हैं और वो हमें नज़र आ रहा है कि वो होता है। लेकिन पाकिस्तान इतना मुस्लिम वर्ल्ड में टूथलेस भी नहीं है। ज़ाहिर है कि हमारा एक इन्फ्लुएंस भी है। OIC से जब आप जो लैंग्वेज देखते हैं, जो रेजोल्यूशंस देखते हैं, इंडियन फॉरेन मिनिस्टर OIC गई थी, हमने वो सेशन नहीं अटेंड किया था। OIC से जो डॉक्यूमेंट्स अडॉप्ट होके निकली उसमें बहुत हार्श लैंग्वेज इंडिया के ख़िलाफ़ इस्तेमाल की गई थी। इंडिया के स्टेट टेररिज्म की बात की गई थी। कश्मीर में इंडिया में मुसलमानों की लिंचिंग और जुल्म की बात की गई थी। तो बीजेपी जो बहुत पहले इसमें प्राइड ले रही थी कि हमने देखो OIC का बैरियर भी ब्रेक कर दिया, हम अंदर चले गए, बाद में उनको इतना क्रिटिसिज्म फेस करना पड़ा कि आपने
OIC کو لیجیٹیمیسی دی اور انہوں نے آپ کے منہ پہ تھپڑ مارا. تو اس لیے ٹھیک ہے ان کی مصلحتیں سب چیزیں اپنی جگہ, لیکن مشکل وقت میں کچھ نہ کچھ سپورٹ آپ کو مل جاتا ہے. رائٹ, تھینک یو سو مچ تسیم فار ٹیکنگ ٹائم آؤٹ اینڈ جوائننگ اس. بہت شکریہ. اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.